बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इत्तिकाप मुतालिक मंगा मखकिम सा खबरें कड़े वे चूँकि सबा का खैरी शैलमा रोजा दा और अक्सर मलगरी इत्तिकाप तकीनी नगई द पारा यो सो खबरें चागा ज़रूरी दी अगा अर्ज़ को। अवल खुदा इत्तिकाप दा यो लुई नेमत ते दा अल्लाह द तरफना। हदीस पाक के राज़ी चिकम बंदा अगा इत्तिकाप कई नो अल्लाह अगल द दुआ हज और द दुआ उम्रो सवाब वर कई। दुएम हदीस के राज़ी चे कला बंदा द अल्लाह द रज़ा दफारा इत्तिकाप उकी द यौ रज़ इत्तिकाप पागे बांदे अल्लाह दे बंदा और द जहन्नम तरमियानजा दुआ खंदकुना अगा फासिला कई और द यौ खंदक फासिला बदुम रही लका दज़म के नवाले आसमान पूरी और बलदा चिकम इत्तिकाप दा लस रज़ी दा द बंदा दा अल्लाह फ़कोर की और यो रूहानी और मुक़द्दस मकाम की चागा दा अल्लाह कूरी जुमाती और बलदा च गुनाहुन नवम इंसान महफूजी नो दा गज़ाए की दा अल्लाह फ़कोर की चिकम रूहानियत इंसान त मिलावीगी और द पजड़ के जज़ब की अगबल ज़ायकिनी और बला खबर दादा चिकला सड़े इत्तिकाप तकीनी नुदे दा टोल नेका रा जमा कई यो खगोरा दा कम रज़ी च दे इत्तिकाप कई नु दा रज़े के चिकम मुजुन दी नु दा टोल दे एहतमाम सर दा अल्लाह फ़कोर के जमे सरम कई तरावीह अगौम की और बल लुया खबर पके दादा चे लैलतुल क़दर अगौम चूँ के देशपो के राज़ी नो अगौम यकीनी खबर रा द लैलतुल क़दर मिलावेदल अगबम मोतकिब ता मिलावशी कल चे दे दा अल्लाह फ़कोर के लस रज़ दफ़ार इत्तिकाप नियत दे खड़े और कचर दे उदो दशपे नुब्याम इत्तिकाप वाला इबादत दे सवाब अगवता खाम खा मिलावीगी नो इत्तिकाप हालत के पकार दी चमंगता सो पाबंदी सातू बग़ैर द ज़रूरत ना अवल च सड़े कीनी द टोल नमक के खबर अदा सबा शलम रोजा दा नु शलम रोजे द माखाम द नवर द डुबेदो नमक के चमंग तासो कम जा इत्तिकाप को अगर जुमात के मंग तासो नासियो और ब्या दा इत्तिकाप तरसो पोरे चे द अख्तर द वड़ू के अख्तर म्याश नीली दलिशी तर आगा पोरे मंगा द इत्तिकाप द जाय नरा उजुना द्वेम दा चे द जुमात हदूद अगा मंगा तासो मालूम को कम दाव दसुन जायुन दी अगा द जुमात द हदूद न बाहर दी दा गज़ायता नराजू हाँ ज़रूरत ते और दस्ते अगेल बराजी असे बदा गज़ायुन ता मंग नराजू इत्तिकाप चमंगा कौ चमंगा आगे की पूरा पाबंदा सरा बग़ैर द ज़रूरत ना जुमात ना उजुना बाहर कदम उचत नको और को तो बग़ैर द ज़रूरत ना द जुमात ना नगे सर इत्तिकाप अगा बस ख़त्म शो। हाँ कचर त मजबूरी दा लकाव दस दतली या जुमात ते और पागे कि तुम ये नो सड़ी त द गसल ज़रूरत रागे न गसल दफ़ार द जुमात न बाहर अगा वतेशी तो कल चिता त ज़रूरत शो न ब्या अगा तो वतेशी लेकिन चा सर बदगा टेम के खबरें न के खामोशाई सर बाहर वतली और ब्या रात लल। हाँ बाज़ उलमा यो मस्जिद दे फागे की दुजुमी मुज न कीगी न कबल मस्जिद ता दुजुमी मुज द पारजी अगम फ़ौरन बब्या वापस राजी इत्तिकाप प दौरान के द टोलना अफजल इबादत द अल्लाह द किताब तिलावत ते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रमज़ानुल मुबारक चूँकि मुंगा मुख के दावेली दी लस रज़ इत्तिकाप दा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगब हमेशा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इत्तिकाप बको द रमज़ानुल मुबारक आखिरी अल्लाह सरजी और जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सरगोरा द कुरान करीम चूँकि रमज़ान के दौर को नो आखिरी रमज़ानुल मुबारक की जिब्रील अलैहिस्सलाम दो ज़ला दौर करे दे और दगा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी रमज़ानुल मुबारक के इत्तिकाप अगम शल रज़े कड़ो नो यो खुदा चमंग तासो इत्तिकाप को इत्तिकाप दौरान के दखपल ज़िंदगाए द बदली दू नियत उकू कचा इत्तिकाप की कीनी दाग गिरनी नुनियत उकू इंशाअल्लाह चमंग तासो इत्तिकाप नरा पासू च गिरम अपने खुदी
صداسې جرائم وي چې هغه موږ تاسو ځان ته مخې ته کړو. یو انسان دی مثال په طور غیبت کوي، نو الله نه سوال کوو چې الله موږ د دې غیبت نه بچ کړي. یو انسان دی د هغه نظر هغه غلط استعمالیږي، نو الله نه پکې سوال کوو. څومره جرایم کوي انسان ته هغه ټول جرمونه معلوم دي چې ما کې دا جرم دی دا جرم دی، نو د الله نه سوال کوو چې الله موږ د دغه جرایمو نه منع کړه. ها باقی اتقاب متعلق مسائل چې کوم سیز سره اتقاب هغه ماتیږي، هغې کې اول سیز دا دی چې کوم سیز سره روجه ماتیږي نو هغې سره به ستا اتقاب خود به خود ختمي، اتقاب به هم ختم. دویم شرعي عذر نه علاوه د جماعت نه بهر شوي نو اتقاب د ختم شو. شرعي عذر څه شی دی؟ قضای حاجت دا شرعي عذر دی انسان ته، او دس د پاره تللی دا شرعي عذر دی. او بلکې بعض خلک هغه لاړ شي دا اودس زر کوي پوره نه بلکې خپل حالت چې نور څنګه کې اتقاب کې ناست دی اودس لاړې ښه آرام سره خپل اودس کوه. بل دا کور کې څوک داسې نه چې د پاره د کور نه روټۍ راړي، د روټۍ والا کور کې نشته نو د کور نه روټۍ راړې شي، ځکه روټۍ دا د انسان بنیادی ضرورت دی، نو دغه بنیادی ضرورت د پاره خیر دی ورتلی شي. او بل دا څلورم فرض غسل د پاره اتقاب نه بهر اغتلی شي، سنت غسل د پاره بهر اغه نشي وته. ها پنځم دا که چېرته جنازې له لاړ د چا نو هغې سره هم اتقاب ماتیږي ختم، که د چا تپوس له لاړ بیمار پرسای له لاړ دې سره هم اتقاب ختمیږي. ها که اتقاب نه مخکې یو کس داسې ویلي چې یاره زما په پلانکی رس پلانکی یو ګنټه پلانکي ځای کې مې دا دي، هغه ترې نه استثنا کوي، هغه بیا ځان له خبرې دي. خبرو سره اتقاب هغه هم نه ختمیږي، خبرو سره عام انسان کوي، خو البته اتقاب کې انسان لا د ډېرو خبرو نه ځان ساتل پکار دي چې ډېرې خبرې نه کوي. ها اتقاب دوران کې پکار دي معتکف لا چې خپل موبایل هغه کم استعمالوي. ها علمی باس پکې ګوري، مسائل پکې ګوري، هغه جدا خبره ده، لیکن موبایل باندې ویډیوګانې کتل یا په موبایل باندې ټوله رس خبرې کول دا د خپل ځان د یو لوی خیر نه محرومه کوي. نو پکار دی معتکف لا اتقاب والا چې سوره ملګري کینی اتقاب ته چې هغه مونږه موبایل استعمال کم کو. او بل دا الله تعالی نه دعاګانې ډېرې غواړو چې الله مونږ د پاره دا رمضان المبارک دا د رحمت جوړ کی. او سوره معتکفین دی پکار دی چې هغه خصوصا ډېرې دعاګانې غواړي، قرآن تلاوت هم ډېر زیات کوي، دعاګانې هم غواړي، ذکر اذکار هم کوي، او دعاګانو کې دا دعا هم کوي چې الله زموږ ملک امن راولي. ټول معتکفینو له دا پکار دي. الله دې په دې خبرو د عمل توفیق مال تاسو له نصیب کړي.